अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। क्या आप जानते हैं कि 12 साल बाद 11 जून 2025 को सियारा मुश्तरी अपने सबसे बाबरकत मकाम यानी बुर्ज सुल्तान में दाखिल हो रहा है। ये वक्त खुशबख्ती, तरक्की और नई शुरुआत का है, लेकिन साथ साथ कुछ आजमाइशें भी। क्या आपने कभी सोचा है कि सितारे आपकी जिंदगी के बारे में क्या राज छुपाए बैठे हैं? वक्त का पहिया घूम चुका है और मुश्तरी खुशकिस्मती, इल्म और तरक्की का सितारा है, एक नए घर में दाखिल हो चुका है। ये साल आपके लिए क्या तब्दीलियाँ, क्या कामयाबियां और क्या चैलेंजेस लेकर आया है? जवाब आपके ताले में छुपा है। तो आइए आज हम खोलते हैं आपकी किस्मत की कहानी। आज की वीडियो में जानते हैं मुश्तरी के इस सफर के हमारे हालात पर क्या असरात होंगे। फर्द की जिंदगी से लेकर पूरी दुनिया। मुश्तरी का बुर्ज सुल्तान में शर्फ हासिल करना। मुश्तरी यानी जुपिटर इल्म नजूम में तरक्की, खुशहाली, इखलाकियत और रूहानियत का सियारा समझा जाता है। जब ये बुर्ज सुल्तान यानी कैंसर में आता है, जो कि इसका शर्फी मुकाम होता है, तो ये अपनी मुकम्मल ताकत से चमकता है। बुर्ज सुल्तान जज्बात, खानदान, घर, माँ और जड़ों से वाबस्ता है। तो जब मुश्तरी यहाँ आएगा तो हमारी तवज्जो इन्हीं चीजों पर मरकूज हो जाएगी। ये वक्त होगा रूहानी इर्तिका, जज्बाती पकीज़गी और खानदानी ताल्लुकात की मजबूती का। खास तरीके और फल्कियाती नजरात। 11 जून 2025 मुश्तरी बुर्ज सुल्तान में दाखिल होगा। 11 नवंबर 2025 रेट्रोग्रेड शुरू। 11 मार्च 2026 रेट्रोग्रेड खत्म। 30 जून 2026 मुश्तरी का बुर्ज सुल्तान से खरूज। 25 अगस्त से 4 सितंबर 2025 मुश्तरी और राहु की बेहतरीन ट्राइन, ख्वाबों की ताबीर का वक्त। अक्टूबर से दिसंबर 2025 नेपच्यून, सैटर्न और मुश्तरी की आबी तकोन, बसीरत, वजदान और तख्लीकी कुव्वत में अज़ा। फर्द पर असरात। अगर आपका ताले शमसी या कमरी बुर्ज सुल्तान या होत है तो ये साल आपके लिए बहुत खास हो सकता है। ये वक्त है अपने घर या जायदाद से मुतल्लिक अहम फैसले लेने का, खानदानी झगड़ों को सुलझाने का, अंदरूनी सुकून और रूहानी तरक्की का, तालीम, रहनुमाई और दूसरों की मदद करने का। दुनिया पर असरात। दुनियावी इल्म नजूम के मुताबिक बुर्ज सुल्तान से वाबस्ता होता है जमीन, ज़राअत, हाउसिंग, कौमी जज्बात। जब मुश्तरी यहाँ होता है तो इन शोबों में वुसअत आती है। तवक्को की जा सकती है कि नंबर 1 कौमी सतह पर जज्बाती मामलात उभर सकते हैं। हुब्बुल वतनी, शनाख्त, सलामती। नंबर 2 जमीन, खुराक, पानी और हाउसिंग जैसे मसाइल उजागर होंगे। नंबर 3 नई पॉलिसीज और कवानीन लाए जा सकते हैं। नंबर 4 अवाम की आवाज मजबूत होगी। एहतजाज, रेफरेंडम और अवामी धरने मुमकिन है। माजी के झरोके से मुश्तरी माजी में भी बुर्ज सुल्तान में आया और हर बार अहम तरीकी वाकयात रूनुमा हुए। 1954 से 55 तक पाकिस्तान का पहला आयन, 1965 से 66 पाक भारत जंग और ताशकंद मुआहिदा, 1977 से 78 के दरमियान मार्शल और सियासी इनकलाबात, 1989 से 90 के दरमियान हुकूमतों का खात्मा, 2001 से 2002 तक 9/11 अफगानिस्तान पर हमला, 2013 से 14 धरने, एबोला, दाश और आलमी बहरान। ये सब जाहिर करता है कि मुश्तरी का सफर न सिर्फ फर्द बल्कि अक़वाम की जिंदगी बदल सकता है। तो आइए देखते हैं हमारे बुर्ज पर मुश्तरी के क्या असरात मुरतब होते हैं। हमारा सबसे पहला बुर्ज है बुर्ज हवल। मुश्तरी की नजर में खुशहालियाँ। मुश्तरी का चौथे घर में दाखिला 11 जून 2025 को मुश्तरी बुर्ज सुल्तान में दाखिल होगा और ये आपके चौथे घर में 1 साल से जायद क़याम करेगा। ये घर आपके रहाइश, खानदान, जज्बाती बुनियादों और खानदानी जायदाद से जुड़ा हुआ है। मुश्तरी जो कि एक बाबरकत, फराख दिल और तरक्की देने वाला सियारा है, इसलिए इसकी मौजूदगी आपकी खानगी जिंदगी में खुशगवार तब्दीलियाँ, माली मामलत और जायदाद से मुतल्लक कामयाबियाँ ला सकती है। मुमकिन फ़वाइद। नया घर खरीदने या पुराने घर की तज़ीन और राइश के इम्कानात, खानदानी विरासत या वालिदैन की तरफ से माली मदद, खानदान में खुशियों की आमद, नई शादी या बच्चे की विलादत, जज्बाती सुकून, घर वालों के साथ बेहतर तल्लुकात और रूहानी तरक्की। सितारों की अहम नज़रात। ज़हल और मुश्तरी की तरबीयत 15 जून से 1 सितंबर 2025 ये नजर आपकी शख्सियत में खुदइंज़बाती, हकीकत पसंदी और फैसलों में पुख्तगी पैदा करेगी। जज्बात पर काबू पाकर अमलियत पसंदी से फैसले करें, खासतौर पर माली और घरेलू मामलात में। राहु और मुश्तरी की तखलीस 25 अगस्त से 4 सितंबर 2025 बुर्ज होत में राहु के साथ बनने वाली 7 तखलीस सबकी रूहानी तरक्की, माली इस्तेहकाम और नई समत में आगे बढ़ने की इलामत होगी। ऑनलाइन आमदनी, गैर मुल्की इदारों से मुंसलिक मौके, रूहानी गाही, विजदान और नए विजन, घरेलू माहौल में हमआहंगी और अमन। मशवरा बराए बुर्ज हमल। नंबर 1 घरेलू फैसले इस बात की बजाय जमीनी हक़ाइक़ को मद्देनजर रखकर कीजिए। नंबर 2 खानदानी तल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए वक्त निकालें। नंबर 3 अगर आप नई जायदाद या घर की खरीदारी के ख्वाहिशमंद हैं तो अगस्त से सितंबर 2025 का वक्त बेहतरीन होगा। नंबर 4 रूहानी या ऑनलाइन प्रोजेक्ट्स का आगाज भी इसी दौरान करें। माजी का जायजा। पिछली बार मुश्तरी
2001 से 2002 में बुर्ज सुल्तान में आया था। और अगर आपको इस वक्त खानदानी जज्बाती या जायदाद से मुतल्लिक कोई मौका मिला था तो इस बार भी वैसी ही तवानाई आपको दोबारा हासिल हो सकती है, लेकिन इस बार ज्यादा शौर, पुख्तगी और इत्मीनान के साथ। हमारा दूसरा बुर्ज है बुर्ज सोर। मुश्तरी की इनायत, इल्म और बलाग की रोशनी में मुश्तरी का तीसरे घर में दाखिला जून 2025 तक जून 2026। मुश्तरी आपके तीसरे घर में दाखिल हो चुका है, जो इजहार, तहरीर, तकरीर, तालीम, कम्युनिकेशन, छोटे सफर और बहन भाइयों से मुस्लिक है। इस घर में मुश्तरी की मौजूदगी 12 साल बाद दोबारा हो रही है। ये आपकी जिंदगी में इल्म, रसूख और समाजी तरक्की के लिए दरवाजे खोलेगा। आपकी जिंदगी में आइंदा 1 साल के मुमकिना असरात, इल्मी व बलागी तरक्की, आपकी तहरीरी व तकरीर सलाहियतों में नुमाया निखार आएगा। ब्लॉगिंग, व्लॉगिंग, फिल्म मेकिंग, मार्केटिंग, तदरीस या सोशल मीडिया जैसे शोबों से जुड़े अफराद के लिए सुनहरी मौके हैं। आपकी बात या पैगाम आप पहले से ज्यादा लोगों तक मौसर अंदाज में पहुंचेगा। जाती और करीबी ताल्लुकात, बहन भाइयों, कजन्स, मोहल्लेदारों और करीबी अजीजों के साथ ताल्लुकात में बेहतरी। इन रिश्तों की जिंदगी में भी तरक्की, खुशी और मुस्बत तमन्नाई आएगी। मुख्तसर सफर, मकामी सरगर्मियां, छोटे सफर, मार्केटिंग या इलाकाई सरगर्मियों से जुड़े कामों में बरकत और वसअत, आपके समाजी दायरे में इजाफा होगा और आपको लोकल इन्फ्लुएंस बढ़ जाएगा। ज़ोहल की नज़ारत, हकीकी पसंदी की याद दहानी। ज़ोहल आपके बारे में घर में है। जून से मुश्तरी जब आपकी शख्सियत को तेजी से उभारना चाहेगा, ज़ोहल आपको रूहानी इर्तिका, माली मोहतात या हकीकत पसंदी की तरफ बुलाएगा। ये वक्त है कि अखराजात को काबू में रखें, तन्हाई में गौर फिक्र करें, रूहानी सेहत पर तवज्जो दें, नुकसानदा आदात या बेमनी मसरूफियात से बचें। रूहानी और समाजी तखलीस अगस्त सितंबर 2025। तखलीस मुश्तरी प्लस रहू 4 सितंबर के आसपास ये तखलीस आपके लिए खास होगी, क्योंकि रहू आपके 11वें घर, ख्वाहिशात, दोस्त, बासर अफराद, समाजी सर्कल में मौजूद है। मुमकिन असरात, दोस्तियों में इजाफा, ताकतवर लोगों की तरफ से मदद, सोशल मीडिया या तदरीस जैसे शोबों में गैर मामूली कामयाबी। पुराने ख्वाब शर्मिंदा तबीर हो सकते हैं। घर से काम के इम्कानात बढ़ेंगे। वर्क फ्रॉम होम, ऑनलाइन प्रोजेक्ट्स मशरूब ब्राए बुर्ज सोर। अपनी तहरीरी और गुफ्तारी सलाहियतों को निखारने पर तवज्जो दें। रूहानियत और तन्हाई के लम्हात को अहमियत दें। ये आपकी अंदरूनी रोशनी को जला बख्शेंगे। अज़ाइम की बुनियाद दयानत, अखलाकियत और सच्चाई पर रखें। कामयाबी यकीनी है। नंबर 4, दोस्तों और सोशल नेटवर्क को वसअत दें। कामयाबी के दरवाजे इन्हीं रास्तों से खुलेंगे। याद दहानी, 12 साल कबल यानी 2012 तक 13 के आसपास भी ऐसी तवानाई आपकी जिंदगी में आई थी। अगर आपने उस वक्त कम्युनिकेशन, तालीम या सोशल तरक्की में कुछ तजर्बा किया था तो अब वो मरहला एक बुलंद तर सतह पर आपके सामने है, मजीद शऊर, असर और अमकानात के साथ। हमारा तीसरा बुर्ज है बुर्ज चौजा। माली खुशहाली और ज़ाहिरी निखार का साल, जून 2025 तक जून 2026। मरकजी असर, मुश्तरी का दूसरा घर दौलत, खुराक, चेहरा, खानदानी खुशहाली में दाखिला, माली इस्तेहकाम, दौलत और वसाइल में इजाफा। मुश्तरी अब आपके दूसरे घर में दाखिल हो चुका है, जो मालियत, असासे और खानदानी दौलत से ताल्लुक रखता है। इस साल आपकी आमदनी में इजाफा मुमकिन है। बैंक बैलेंस, जायदाद, कार, फर्नीचर जैसे मादी असासे बेहतर होंगे। आप सदका, खैरात और दूसरों की मदद की तरफ माइल होंगे। आपके लिए मशवरा है, माली फैसले दानिशमंदी से करें। अगर कोई जल्द अमीर होने वाली स्कीम नजर आए तो होशियार रहें। ज़ोहल की नजर आपको मुतम्बा कर रही है, शक्ल सूरत और सेहत में निखार। दूसरा घर सिर्फ दौलत से मुतल्लिक नहीं बल्कि चेहरे, मुंह, दांत और नाक से भी जुड़ा है। मुश्तरी की यहाँ मौजूदगी से चेहरे की खूबसूरती में इजाफा होगा। अगर दांत, नाक या जिल्द से मुतल्लिक मसाइल हैं तो इनमें बेहतरी मुमकिन है। आप चेहरे की खूबसूरती के लिए कोई ट्रीटमेंट भी करवा सकते हैं और ये कामयाब होगा। खुराक, जायका और एहतियातों के मुश्तरी खुराक पसंद स्यारा है। मजेदार खाने आपको लुभाएंगे। अपने जायके, पकवान या खानों से रोशनास होंगे, लेकिन एहतियात करें। ज्यादा खाना वजन, सेहत या बजट पर असर डाल सकता है। खानदानी खुशहाली और तल्लुकात में बेहतरी, खानदान के अफराद, शरीक हयात या बच्चों की माली हालत में बेहतरी का इम्कान है। घर के माहौल में आसूदगी और सुख, खानदानी सतह पर मजबूती और हमआहंगी। ज़ोहल की तरक्की, जून में एहतियात जरूरी है। जून 2025 में 11वें घर, दोस्त, ख्वाहिशात, समाजी तल्लुकात में मौजूद ज़ोहल मुश्तरी के साथ तरबीब बनाएगा। दोस्तों या सोशल सर्कल में कशीदगी का इम्कान है। लॉन्ग टर्म मंसूबों पर तवज्जो देने की जरूरत। फजूल खर्ची या जल्दबाजी से गुरेज करें। रूहानी व समाजी ब्रेक थ्रू, अगस्त 10 सितंबर 2025। रहू प्लस मुश्तरी की तसलीस, 4 सितंबर के करीब। रहू आपके 10वें घर, कैरियर और समाजी मुकाम में है। ये तहलीस कामयाब कैरियर का संग-ए-मील साबित हो सकती है। तरक्की, प्रमोशन या नया मुकाम व मर्तबा हासिल हो सकता है। आपका समाजी रुतबा बढ़ेगा और माशी फवायद भी हासिल होंगे। ये नजर आखिरी बार 1895 में बनी थी। बहुत कामयाब मौके, साल का खुलासा, बहुत कामयाब मौके मिलेंगे आपको। साल का खुलासा है वक्त और असरात। जून 2025 थोड़ा दबाव, माली मनसूबाबंदी, एहतियात, माली मनसूबाबंदी में एहतियात जरूरी। अगस्त सितंबर कैरियर, दौलत, साख और चेहरे की खूबसूरती में अरूज। अक्टूबर दिसंबर तवील मुद्दती इस्तेहकाम की बुनियाद रखने का वक्त। कामयाबी का नुस्खा ब्राइट चोजा, जज्बात से नहीं हकीकत पसंदी से फैसले करें। कम्युनिकेशन और नेटवर्किंग पर तवज्जो दें। मालियत में डिसिप्लिन और बहस का ख्याल रखें। रूहानियत और दूसरों की मदद को भी अहमियत दें। ये मुश्तरी का असल पैगाम है। याद दहानी, जून 2013 या जुलाई 2001 के अदवार को याद करें। क्या उस वक्त आपकी आमदनी बढ़ी, चेहरे में निखार आया या खानदान में खुशहाली आई?
اب وہی مواقع مزید طاقتور نظرات کے ساتھ واپس آ رہے ہیں۔ ہمارا چوتھا برج ہے برج سلطان، مشتری کی پہلے گھر میں آمد جون 2025۔ نمبر 1، مشتری پہلے گھر میں خود اعتمادی، شخصیت میں نکھار، نئے آغاز، بہتر امج، جسمانی لذتوں کی طلب، مثبت اثرات، اولاد کی خوشی، پیشہ ورانہ نکھار، ذاتی کشش میں اضافہ، منفی اثرات، وزن میں اضافہ، لاپرواہی کی صورت میں خود غرضی یا غرور کا امکان، دخل اور نیپچون کی تربیت 10ویں گھر سے کیریئر میں وقتی رکاوٹ یا دباؤ، کامیابی کے لیے صبر، مستقل مزاجی اور حقیقت پسندی ضروری ہے۔ نمبر 3، سورج کی آمد پہلے گھر میں خود اعتمادی، صحت اور پیشہ ورانہ زندگی میں بہتری، گھریلو زندگی میں بھی خوشگوار تبدیلی کے آثار۔ نمبر 4، رہو پلس مشتری کی 7 تسلیس، ستمبر 2025۔ نیاب نظرات 1895 کے بعد پہلی بار اعلیٰ ترین اسکالرشپ، غیر ملکی سفر، قانونی کامیابیاں، فلسفیانہ یا روحانی بصیرت میں اضافہ، مصنفین و طلباء کے لیے بہترین وقت، آپ کے لیے مفید مشورے، شعبہ صحت خوشرواقی کا رجحان بڑھے گا، وزن بڑھ سکتا ہے، ورزش معمول بنائیں، کیریئر وقتی طور پر چیلنجز لا سکتا ہے مگر اگست ستمبر میں ترقی کے مواقع روشن ہے، مستقل مزاجی اپنائیں، تعلیم، اعلیٰ تعلیم خاص کر بیرون ملک کے امکانات موجود ہیں، اسکالرشپ کے لیے اپلائی کریں، روحانی رجحانات میں اضافہ ممکن، تصوف، فلسفہ یا اخلاقی موضوعات پر توجہ دی جا سکتی ہے، سفر اگست سے ستمبر کے درمیان، غیر ملکی سفر کے امکانات روشن ہیں، صحت یا تعلیم دونوں ممکن ہے، قانونی امور، اگر مقدمات یا معاملات چل رہے ہیں تو آپ کے حق میں فیصلے متوقع ہے، تحریر و اشاعت، مصنفین کے لیے کتاب شائع کرنے کا بہترین وقت، تخلیق کی توانائی عروج پر ہوگی، کیا یاد رکھنا ضروری ہے، مشتری خوش بختی لاتا ہے مگر ذہن حقیقت پسندی اور محنت کا مطالبہ کرتا ہے، پہلے گھر کی طاقت سے نیا روپ، نئی شروعات اور بہتر تاثیر ممکن ہے مگر صرف خواب دیکھنے سے نہیں، عمل ضروری ہے۔ اگست و ستمبر 2025 میں زندگی کے کئی دروازے کھل سکتے ہیں اگر آپ نے پچھلے مہینوں کی محنت کا بیج بویا ہو۔ ہمارا پانچواں برج ہے برج اسد، جنوری 2025، مشتری ظاہر رہو مریخ کی روشنی میں۔ نمبر 1، مشتری کا 12ویں گھر میں داخلہ، 12th ہاؤس جوپیٹر ٹرانزٹ، دورانیہ اس کا جون 2025 سے مئی 2026 تک، اثرات، روحانی ترقی، عبادات اور مراقبے میں دلچسپی بڑھے گی، خوابوں میں جان اور باطنی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا، بیرون ملک تعلقات یا کام کے مواقع پیدا ہوں گے، آن لائن کام، فری لانسنگ، ڈیجیٹل سروسز، خصوصاً غیر ملکی کلائنٹ سے آمدنی کا امکان ہے، بری عادات، منفی سوچ، اندرونی رکاوٹوں سے چھٹکارا پانے کا وقت، جیسے دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا، سائیکالوجی، ہیلنگ، صوفیانہ مشاغل یا سلو ریٹریٹ کا رجحان بڑھے گا، آپ کے لیے مشورہ ہے یہ وقت اندرونی دنیا پر کام کرنے کا، کسی مرشد یا کوچ سے رہنمائی لینا یا ڈیجیٹل پرائیویٹ بزنس شروع کرنے کے لیے بہترین ہے۔ نمبر 2، مشتری ظاہریت، جون 2025، دباؤ کا وقت، متاثرہ شعبے، اعلیٰ تعلیم، مذہبی نظریات، ویزا، امیگریشن کے معاملات، کسی بڑے سفر یا پروجیکٹ کی راہ میں رکاوٹ، غیر ملکی یونیورسٹی یا پروگرام میں داخلہ مؤخر ہو سکتا ہے، آپ کے لیے مشورہ ہے یہ وقت منصوبہ بندی اور تیاری کا ہے، جلد بازی نہ کریں، جو لوگ امتحان یا اسکالرشپ کی تیاری کر رہے ہیں وہ بھی فاؤنڈیشن مضبوط کریں۔ نمبر 3، مشتری راہو 7 سالیس، 8ویں گھر میں راہو مشتری کا ٹرائن، یہ نظر کئی سالوں بعد بن رہی ہے، خفیہ فوائد اور نئی روحانی گہرائیوں کا دروازہ کھولتی ہے، ممکنہ اثرات، وراثت، ٹیکس ریفنڈ، پرانی رقم کی واپسی، فریقیات، پارٹنر کے ذریعے مالی فائدہ، رویلٹی، لانسنگ یا پچھلے پروجیکٹ سے پیسہ مل سکتا ہے، نفسیاتی روحانی تبدیلی، ٹرانسفارمیشن، پرانی شخصیت کا خاتمہ اور نئی خودی کا جنم، آپ کے لیے مشورہ ہے اس وقت کی روحانی اہمیت کو نظر انداز نہ کریں، عبادات، ذکر، مراقبہ میں مصروف رہیں، مالی مواقعوں کے لیے خود کو کھلا رکھیں، خاص طور پر اگر غیر متوقع ذرائع سے پیسہ آئے۔ نمبر 4، مریخ کا چوتھے گھر میں داخلہ، 13 ستمبر 2025، متاثرہ شعبے، گھریلو امن و سکون متاثر ہو سکتا ہے، خاندان میں تنازع، والدین یا شریک حیات کے ساتھ بحث مباحثہ، جائیداد کے بٹوارے، گھر بدلنے یا مرمت سے متعلق تناؤ، کچھ کے لیے قانونی علیحدگی کے امکانات، آپ کے لیے مشورہ ہے غصہ قابو میں رکھیں، بات چیت میں نرمی اپنائیں، گھر کی فضا کو متنازع نہ بنائیں، خاص طور پر ستمبر کے وسط سے اکتوبر تک جائیداد کے فیصلے جذباتی انداز میں نہ کریں۔ نمبر 5، کیریئر اور مالیات، 12واں گھر وقتی سست روی یا خفیہ پلاننگ کا وقت ہے، ستمبر سے غیر متوقع آمدنی، نئی شروعات کے لیے وسائل مہیا ہوں گے، آن لائن کاروبار یا کریٹو کام سے کمائی ممکن ہے۔ نمبر 6، تعلیم، ویزا اور مذہبی سفر، جون میں مشکلات، ستمبر میں آسانی، اگست ستمبر بیرون ملک وظائف، حج، عمرہ یا روحانی سفر کے بہترین امکانات، فلسفہ، دینیات یا نفسیات کے شعبے میں تعلیم لینا فائدہ دے گا۔ نمبر 7، تعلقات اور ازدواجی زندگی، مشتری باطنی قربت میں اضافہ دے سکتا ہے مگر مریخ ستمبر میں تناؤ بڑھا سکتا ہے، شریک حیات سے مالی فائدہ مگر جھگڑوں سے گریز کریں، قانونی علیحدگی کی صورت میں یہ وقت فیصلہ کن ہو سکتا ہے۔ نمبر 8، روحانی بیداری، یہ وقت خوابوں کے ذریعے رہنمائی، کسی روحانی رہبر کا مل جانا، مراقبہ، عبادت، تنہائی میں کی گئی دعا کی قبولیت کا وقت ہو سکتا ہے۔ اہم تاریخیں، جون 2025، دباؤ، تاخیر، قانونی یا تعلیمی معاملات میں رکاوٹ، اگست ستمبر شاندار مالی، روحانی اور ذاتی ترقی کا وقت، 13 ستمبر سے اکتوبر گھریلو معاملات میں تناؤ، صبر و حکمت کی ضرورت، شعبہ اثر، روحانیت بہت مضبوط، دعا، مراقبہ، ذکر،
کی قبولیت، مالیت، غیر متوقع ذرائع، وراثت، ڈیجیٹل آمدنی، تعلیم، دباؤ کے بعد روشن امکانات، اگست ستمبر، گھر، رشتہ، ستمبر میں تناؤ، احتیاط لازم ہے، کیریئر ابھی چھپا ہوا ہے لیکن 2026 میں ابھرے گا۔ ہمارا چھٹا برج ہے برج سملہ یعنی ویرگو، جون 2025 کا مشتری کا سفر، مرکزی گھر، 11واں گھر یعنی ہاؤس آف گین، ہوپ، سوشل سرکل، جون 2025 تا مئی 2026، نمبر 11ویں گھر میں مشتری، سوشل سرکل اور ترقی کا ستارہ، مشتری کا 11ویں گھر میں آنا نہایت مبارک ہوتا ہے، ممکنہ فوائد، مالی فائدہ، تنخواہ میں اضافہ، بونس، ترقی یا نیا روزگار کی دوستیوں میں وسعت، اثر و رسوخ رکھنے والے نئے لوگوں سے روابط، مقاصد میں کامیابی، پرانے خواب پورے ہونے کے امکانات، سوشل نیٹ ورکس یا کمیونٹیز کے ذریعے روزگار یا عزت، قیادت اور مانیٹرشپ کی پوزیشن حاصل ہو سکتی ہے۔ کیریئر میں نمایاں چھلانگ، آپ کے لیے مشورہ ہے اپنی سوشل سکلز یعنی بات چیت، تعلقات بہتر کریں۔ اگر آپ فری لانس، کریٹو یا بزنس میں ہیں تو نیٹ ورکنگ آپ کے لیے گیم چینج ثابت ہوگی۔ خواہشات اور اہداف پر سے غور کریں، یہ ان کو سچ کرنے کا وقت ہے۔ نمبر 2، ابتدا میں چیلنج، راحل اور نیپچون کی تربیت، جون 2025، متاثرہ گھر، 8واں گھر، غیر متوقع پیسہ، جذباتی گھر، ٹرانسفارمیشن، ممکنہ اثرات، مالی فائدہ تو ممکن ہے مگر ساتھ میں ذمہ داریاں، قرض، صحت و بھی بڑھ سکتا ہے، کچھ خفیہ مسائل یا جذباتی ٹوٹ پھوٹ ممکن ہے، ٹیکس، وراثت یا لائف انشورنس جیسے امور کو سنجیدگی سے لینا ہوگا۔ آپ کے لیے مشورہ ہے مالی نظم و ضبط اپنائیں، اخراجات پر نظر رکھیں، جذباتی طور پر مضبوط رہیں، کسی ماہر یا قریبی شخص سے بات کریں۔ نمبر 3، 7ویں گھر میں رہو، تعلقات میں تقدیری تبدیلی، ممکنہ اثرات، موجودہ تعلقات یعنی نیکسٹ لیول پر جا سکتے ہیں، منگنی اور شادی، اکیلے افراد کے لیے مقدر سے جڑا ہوا نیا رشتہ ممکن ہے، خاص طور پر دوستوں یا سوشل سرکل سے، آن لائن تعلقات یا کمیونٹی گروپس سے ملاقات کی توقع۔ آپ کے لیے مشورہ ہے کھلے دل و دماغ سے نئی دوستیوں اور رومانس کے لیے خود کو تیار رکھیں، تعلقات کو سنجیدگی سے لیں مگر جلد بازی نہ کریں۔ نمبر 4، اگست و ستمبر، ترقی، مواقع، نئی شروعات، یہ مہینے آپ کے لیے کیریئر، رومانس اور مالی استحکام کے اعتبار سے اہم ترین ہوں گے۔ ممکنہ فوائد، نوکری کے لیے بہترین وقت، نوکری کے بہترین مواقع، نیا پروجیکٹ لانچ کرنے کا شاندار وقت، شریک حیات کے ساتھ تعلق میں گہرائی، گھریلو خوشخبریاں مثلا بچے کی پیدائش ممکن ہے۔ آپ کے لیے مشورہ ہے ان مہینوں میں نئے وعدے، انٹرویوز یا کاروباری فیصلے ضرور کریں، رومانس کو سنجیدہ سمت دیں، مناسب توجہ اور وقت دیں، مجموعی تجزیہ اور مشورے، سوشل نیٹ ورک توسیع اور طاقتور روابط، نیٹ ورکنگ پر بھرپور توجہ دیں، مالیاتی ترقی مگر تھوڑا دباؤ، مالی نظم و ضبط اپنائیں، کیریئر، اعلی مواقع، ترقی، منصوبہ بندی سے آگے بڑھیں، رومانس، رشتہ ممکن یا مستحکم، دل و دماغ سے تعلق نبھائیں، جذباتی سطح کچھ اتار چڑھاؤ، ذہنی سکون اور صبر اپنائیں۔ آپ کے لیے روحانی مشورہ ہے اگرچہ یہ وقت دنیاوی فوائد کا ہے لیکن راہو اور زحل کی موجودگی کچھ غیبی اشاروں کی طرف بھی توجہ دلاتی ہے۔ اپنے خوابوں، وجدان یا باطنی کشمکش کو نظر انداز نہ کریں، شکر گزاری اور ذکر اللہ دل کو سکون دے گا۔ آپ کے لیے خاص طریقے، جون 2025، جذباتی اور مالی دباؤ، صبر سے کام لیں، اگست ستمبر 2025، نئی شروعات، پروجیکٹ، رومانس اور کامیابی کا وقت، نومبر اور دسمبر، ترقی کے اثرات ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ ہمارا 7واں برج ہے برج میزان یعنی لیبرا، مشتری 2025 میں آپ کے 10ویں گھر میں ہوگا جو کہ پیشہ ورانہ عروج اور سماجی مقام میں اضافہ کرے گا۔ اس کے مثبت اثرات، کیریئر میں زبردست ترقی، مقام و مرتبہ میں اضافہ، عوامی پہچان یا پبلک ریکگنائزیشن، قائدانہ کردار، ذمہ داریوں میں اضافہ، ریٹائرڈ افراد کے لیے سماجی اثر و رسوخ میں اضافہ، مثلاً کسی کمیونٹی، تنظیم یا فلاحی ادارے میں قائدانہ کردار، مالی خوشحالی اور اثر و رسوخ۔ چیلنجز، جون کے وسط میں مشتری ذہل کی تربیت، کیریئر میں رکاوٹ یا دباؤ، شریک حیات کی ناراضی، ورک لائف بیلنس، ورک لائف کا فقدان، قدرتی یا دفتری معاملات میں احتیاط کی ضرورت، راہو چھٹے گھر میں، صحت، کام کا دباؤ۔ خاص مہینے، اگست و ستمبر، راہو اور مشتری کی نجاب تسدیس 1895 کے بعد پہلی بار زندگی کی سب سے بڑی کامیابی حاصل ہو سکتی ہے، عوامی مقام، مالی استحکام اور لیڈرشپ میں اضافہ۔ آپ کے لیے مشورہ ہے اپنی کارکردگی کو نکھاریں، اہم پروجیکٹس کا آغاز اگست اور ستمبر میں کریں، قانونی دستاویزات، معاہدوں میں باریک بینی سے کام لیں، صحت اور نیند کو نظر انداز نہ کریں، شریک حیات یا قریبی افراد کو وقت دیں ورنہ ذاتی رشتے متاثر ہو سکتے ہیں، سوشل یا پروفیشنل حلقوں میں اپنے امیج اور مقام کو مضبوط کریں، مرکزی اثر، پیشہ ورانہ کامیابی، شہرت اور قیادت۔ مجموعی طور پر برج میزان والوں، ترقی، لیڈرشپ، عوامی پہچان کے مواقع ملیں گے، کیریئر اور آمدنی میں اضافہ ہوگا، اثر و رسوخ بڑھے گا، مالیت اور شریک حیات سے توازن ضروری، تعلقات محدود ہوں گے، روحانیت بڑھے گی، راہو چھٹے گھر میں، احتیاط ضروری ہے، اگست
اگست ستمبر خاص مہینے ہیں، کیریئر چوٹی کی پیک پر ہوگا۔ ہمارا 8واں برج ہے برج عقرب یعنی اسکورپیو۔ مشتری 2025 میں آپ کے نامے گھر میں ہوگا جو کہ علم، روحانیت اور وسیع افق کا گھر ہے۔ مثبت اثرات: روحانی یا فکری ترقی، کسی مرشد یا استاد کی رہنمائی، اعلیٰ تعلیم، ریسرچ یا کسی بڑے ادارے میں داخلہ، بیرون ملک سفر یا وہاں رہائش کے امکانات، فلسفہ، مذہب، قانون یا تصنیف و تالیف میں کامیابی۔ طلباء کے لیے تعلیمی کامیابیاں، کتاب چھپوانے، عدالت کے کیس میں فتح جیسے معاملات، تخلیقی اور ذاتی کامیابیاں۔ 5ویں گھر میں راہو، رومانس، بچوں، تخلیقی سرگرمیوں اور شوقیات میں نیاپن، اولاد کی خوشی یا کنسیو کرنے کا امکان، نیا کاروبار یا تخلیقی منصوبے کی کامیابی۔ چیلنجز: جون کے وسط میں مشتری ظاہر تربیت، صحت کے مسائل، قرض یا روزمرہ ذمہ داریوں میں بوجھ، فریڈم کم محسوس ہو سکتی ہے۔ آپ کے لیے خاص مہینے اگست و ستمبر راہو اور مشتری کی آبی تسلیس، نیاب کامیابی، خاص طور پر علم، روحانیت، تخلیق اور بیرون ملک سے متعلق امور میں مالی مواقع اور خوشبختی کے دروازے کھلیں گے۔ آپ کے لیے مشورہ ہے تعلیمی یا روحانی سفر کا آغاز کریں، اپنی روحانی صلاحیت یا اعلیٰ تعلیم کو کیریئر میں بدلنے پر غور کریں۔ صحت کا خیال رکھیں، خاص طور پر اگر آپ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں، اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو نظر انداز نہ کریں۔ یہ وقت بزنس اور آرٹ کے لیے بہترین ہے۔ جن کے پاس کیسز یا قانونی معاملات ہیں وہ اپنی قانونی پوزیشن کو مضبوط بنائیں۔ مجموعی طور پر برج عقرب والوں کیریئر، ترقی، لیڈرشپ، عوامی پہچان، تعلیم، فلسفہ، بیرون ملک مواقع، مالیات، آمدنی میں اضافہ، اثر و رسوخ، مالی فائدہ، بیرون ملک یا بزرگوں کی مدد، تعلقات، شریک حیات سے توازن ضروری ہے، رومانس، اولاد، جذباتی کامیابی، روحانیت، محدود زبردست اضافہ، مرشد یا گائیڈ کی تلاش۔ صحت: ساحل چھٹے گھر میں احتیاط ضروری ہے کیونکہ دباؤ ممکن ہے۔ خاص مہینے اگست اور ستمبر ہوں گے، علم و تخلیق چوٹی پر ہوں گے۔ تو پیارے ناظرین، مشتری کی یہ تبدیلی برج عقرب والوں کے لیے بے شمار فوائد لے کے آ رہی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں اپنے اگلے برج یعنی ہمارا 9واں برج ہے برج قوس۔ جون 2025 قسمت کا نیا دروازہ کھلنے والا ہے۔ اگر آپ کا تعلق برج قوس سے ہے تو تیار ہو جائیں ایک ایسی تبدیلی کے لیے جو آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتی ہے۔ مشتری داخل ہو رہا ہے آپ کے 8ویں گھر میں۔ یہ گھر زندگی میں گہری تبدیلیوں، نئی شروعات اور چھپے ہوئے رازوں سے وابستہ ہے۔ مشتری کی آمد کا مطلب ہے کہ آپ کے لیے قسمت کے دروازے کھل سکتے ہیں، لیکن ساتھ کچھ چیلنجز بھی ہوں گے۔ غیر متوقع آمدن، خاندانی وراثت، سرمایہ کاری یا کسی تخلیقی پروجیکٹ سے مالی فائدہ ہو سکتا ہے۔ یہ وہ دولت ہوگی جو محنت سے نہیں بلکہ قسمت سے آپ کے ہاتھ آئے گی۔ روحانی اور خفیہ علوم کی طرف رجحان، نجوم، ٹیرو، روحانیت، ہیلنگ اور میٹا فزکس، ان شعبوں میں دلچسپی بڑھے گی۔ اگر سیکھنا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہترین ہے۔ جون میں محتاط رہیں۔ مشتری اور ذہن کی کشمکش آپ کو بچوں، محبت اور مالی معاملات میں کچھ چیلنجز دے سکتی ہے۔ جلد بازی اور جذباتی فیصلوں سے گریز کریں۔ اگست اور ستمبر میں زبردست وقت، مشتری اور راہو ایک شاندار زاویہ بنائیں گے جو خاندانی سکون، گھر کی خوشحالی، جائیداد یا رہائش کی بہتری کا سبب بنے گا۔ نئی جگہ پر شفٹ ہونا، پراپرٹی خریدنا یا خاندانی رشتوں میں بہتری آئے گی۔ بونس پوائنٹس: قانونی معاملات میں آپ کا پلڑا بھاری رہے گا، غیر معمولی ذرائع سے آمدنی بڑھے گی، قسمت آپ کے دروازے پر دستک دے رہی ہے۔ مجموعی طور پر جون 2025 قوس والوں کے لیے نئے دروازے، گہری تبدیلیاں اور روحانی ارتقاء کا سال ہے۔ بس ایک بات یاد رکھیں، اپنے دل کی سنیں اور وقت پر فیصلے کریں۔ ہمارا 10واں برج ہے برج جدی۔ جون 2025 رشتے، کامیابی اور آزمائشوں کا وقت۔ اگر آپ کا تعلق برج جدی سے ہے تو جون 2025 آپ کے لیے لے کر آ رہا ہے تعلقات میں نئے رنگ، شراکت داریوں میں کامیابی اور کچھ اہم زندگی کے سبق۔ مشتری داخل ہو رہا ہے آپ کے 7ویں گھر میں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں شادی، رشتے، دوستی اور کاروباری شراکتیں پروان چڑھتی ہیں۔ اس کا مطلب ہے اگر شادی شدہ ہیں تو رشتے میں بہتری آئے گی، اگر غیر شادی شدہ ہیں تو اچھا جیون ساتھی ملنے کا امکان ہے، اور اگر کاروبار کرتے ہیں تو نفع بخش پارٹنرشپ آپ کی منتظر ہے۔ طاقتور لوگوں سے تعلقات، آپ کی شخصیت میں کشش بڑھے گی اور بعض لوگ آپ کی طرف متوجہ ہوں گے۔ یہ سال سماجی دائرہ بڑھانے اور اثر و رسوخ قائم کرنے کا وقت ہے۔ جون کا مہینہ کچھ سخت ہو سکتا ہے۔ مشتری اور ظاہر کی کشمکش آپ کی گھریلو زندگی میں تناؤ لا سکتی ہے۔ گھر میں تنہائی کا احساس، بزرگوں کی ذمہ داری، گھر یا جائیداد کے معاملات میں رکاوٹ۔ اس وقت جلد بازی سے بچیں اور ہر فیصلے پر سوچ سمجھ کر عمل کریں۔ اگست اور ستمبر میں قسمت کا دھماکہ، مشتری اور راہو کی زبردست تسلیس آپ کی کمیونیکیشن، سوشل میڈیا، فری لانسنگ اور مارکیٹنگ سے جڑی صلاحیتوں کو نکھار دے گی۔ اگر آپ لکھنے، بولنے یا آن لائن کام کرنے سے منسلک ہیں تو یہ وقت گولڈن چانس سے کم نہیں۔ کریئیٹو فیلڈ میں کام کرنے والوں کے لیے بہترین وقت ہے۔ یوٹیوب، بلاگنگ، کنٹینٹ کریشن، آن لائن
ऑनलाइन कोर्सेज, कोचिंग, टीचिंग, छोटे सफर या मकामी नेटवर्किंग इवेंट्स में कामयाबी। शादी और बिजनेस दोनों में नई राहें खुलेंगी। रिश्ते मजबूत होंगे, लेकिन ज़हल याद दिलाता है कि सब्र, समझौता और मुस्तकिल मजाजी जरूरी है। ताल्लुक बचाने हैं तो ईगो नहीं, हम आहंगी को तरजीह दें। मजमूई तौर पर बुर्ज जदी के लिए 11 जून 2025 के बाद एक नया बाब है। शादी, कारोबार, तल्लुकात में नए मौके, कुछ रुकावटें मगर सीखने के मौके भी। इजहार और तल्लुकात में महारत कामयाबी की कुंजी बनेगी। हमारा 11वां बुर्ज है बुर्ज दिलो, जून 2025। काम, सेहत, दौलत और नई रफ्तार का वक्त। अगर आप बुर्ज दिलो से ताल्लुक रखते हैं तो तैयार हो जाए एक ऐसे वक्त के लिए जो आपके रोजगार, सेहत और माली मामलात में बड़ी तब्दीलियां लेकर आ रहा है। मुश्तरी आ रहा है आपके छठे घर में। ये वो जगह है जहाँ बात होती है आपके रोजगार की, सेहत की, कर्जों से निजात की और यहाँ तक के आपके पालतू जानवरों की भी। जब मुश्तरी यहाँ आता है तो आपको काम में तरक्की, इज्जत और नई जिम्मेदारियां मिलती हैं। पुराने जिस्मानी या ज़हनी अमराज में नुमाया कमी आती है और जो लोग कर्जों में उलझे हुए हैं इन्हें निकलने के मौके मिलते हैं। जून में चैलेंजेस की आहट। जून के आसपास मुश्तरी और ज़हल के दरमियान तरबीह आपके लिए कुछ आजमाइशें ला सकती है। रोजगार या दफ्तर में दबाव, सेहत के हवाले से कुछ रुकावटें, सफर में मुश्किलात या पड़ोसियों के साथ तलखी, जहन में बेचैनी, फैसलों में हिचकिचाहट। इस वक्त जल्दबाजी से गुरेज करें, खास तौर पर नौकरी बदलने, नया कारोबार शुरू करने या पालतू जानवर रखने जैसे फैसलों में सब्र करें। अगस्त और सितंबर में किस्मत का दरवाजा खुलेगा जब मुश्तरी और रहू एक खास और नायाब साथ नजारा बनाएंगे जो आखिरी बार 1895 में देखा गया था। ये होगा 4 सितंबर के आसपास। रहू आपके दौलत के घर में है, इसलिए आमदन में जबरदस्त इजाफा, तनख्वाह बढ़ाने का अमकान, कारोबार में गैर मुतवक्के तरक्की और मजमूई तौर पर माली सुकून, सेहत में भी बेहतरी। आप अपनी रूटीन में मुस्बत तब्दीलियां लाएंगे, बेहतर ग़िज़ा, वर्जिश और मजमूई तर्ज जिंदगी में निखार। अगर पालतू जानवर पालने का शौक है तो सितंबर से अच्छा वक्त होगा। मजमूई तौर पर बुर्ज दिलों के लिए 11 जून 2025 है। खुद को बेहतर बनाने का वक्त, कैरियर को आगे बढ़ाने का मौका, सेहत को संवारने का बेहतरीन लम्हा और माली तौर पर मुस्तहकम होने का सुनहरा दौर। लेकिन जून और जुलाई में सब्र, होशियारी और तदब्बुर बहुत जरूरी है। हमारा 12वां बुर्ज है बुर्ज होत, जून 2025। मोहब्बत, तख्लीक और कामयाबी का जादुई वक्त। अगर आप बुर्ज होत से ताल्लुक रखते हैं तो तैयार हो जाए एक खुशियों से भरपूर तख्लीकी तवन्नाइयों से लबरेज वक्त के लिए। मुश्तरी आ रहा है आपके 5वें घर में, यानी वहाँ जहाँ बात होती है मोहब्बत, औलाद, तख्लीक, तालीम की और जिंदगी की छोटी छोटी खुशियों की। अगर आप अब तक रोमानवी तौर पर तन्हा थे तो खुश हो जाएं, क्योंकि मुश्तरी आपकी जिंदगी में नई मोहब्बत, खुशी और खूबसूरत लम्हात लेकर आ रहा है। अगर आप शादीशुदा हैं तो औलाद की खुशखबरी या बच्चों की कामयाबियां आपका दिल खुश करेंगी। अगर आप क्रिएटिव फील्ड में हैं, जैसे आर्ट, म्यूजिक, राइटिंग, टीचिंग या कोई ऐसा काम जिसमें दिल और तख्लीक शामिल हो, तो ये साल आपके हुनर को चमकाने और इसे दुनिया तक पहुंचाने का बेहतरीन वक्त है। किस्मत आजमाई का रुझान। जून में मुश्तरी और ज़हल के दरमियान तरबीह बनेगी। ज़हल आपके दूसरे घर यानी दौलत के मकाम पर होगा, तो हो सकता है आप लॉटरी, इन्वेस्टमेंट या किसी किस्मत के खेल की तरफ माइल हों। लेकिन याद रखें, ज़हल आपको रोक कर कहेगा मेहनत करो, ख्वाबों में मत जियो। यानी संजीदगी, हकीकत पसंदी और माली डिसिप्लिन बहुत जरूरी होगा। ये वक्त आपको सिखाएगा कि बजट कैसे बनाया जाए, बचत कैसे की जाती है और मेहनत के जरिए माली कामयाबी कैसे हासिल होती है। बच्चों के हवाले से भी कुछ चैलेंजेस आ सकते हैं, इनकी तालीम, सेहत या माली बोझ, मगर आप इनका भरपूर साथ देंगे और ये रिश्ता मजीद मजबूत होगा। रूहानियत और अंदरूनी दुनिया का दरवाजा खुलेगा। ये वक्त आपको अपनी जात के गहरे पहलुओं से जोड़ने वाला है। अगर आप मुराकबा, रूहानी सफर या खुदशनासी के सफर पर निकलना चाहते हैं तो ये वक्त बेहतरीन है। मजमूई तौर पर बुर्ज होत वालों के लिए जून 2025 है मोहब्बत, रोमांस और तल्लुकात के लिए जबरदस्त। तख्लीकी सलाहियतों को दुनिया के सामने लाने का साथ, माली नज़्म ज़ब्त सीखने का वक्त, बच्चों और फैमिली में खुशियों का इजाफा और रूहानियत में गहराई का सुनहरा मौका। सिर्फ ख्याल रखें, ख्वाब देखें, लेकिन हकीकत को नजरअंदाज ना करें। सितारे सिर्फ रोशनी नहीं देते, ये रहनुमाई भी करते हैं। तो दोस्तों, क्या आप तैयार हैं मुश्तरी की खुशबख्त तवानाई को खुशामदीद कहने के लिए? क्या आप जानते हैं कि आपका ताले बुर्ज क्या है? कमेंट्स में जरूर बताएं। याद रखें, तकदीर का हर वक्त के साथ बदलता है, मगर आगाही और मुस्बत सोच आपकी सबसे बड़ी ताकत है। हम उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। तो प्यारे नाज़रीन, UMB स्टोक्विड्स की वीडियोस देखने के लिए हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपनी किस्मत को मजीद जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। हर महीना, हर बदलता सितारा आपकी जिंदगी की एक नई कहानी लेकर आता है। तो लाइक करें, कमेंट में अपना बुर्ज जरूर बताएं और सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं ताकि आप कुछ भी मिस न करें। अगली वीडियो तक खुद पर यकीन
یقین رکھیں، ستاروں سے جڑے رہیں کیونکہ آپ کی کہانی ابھی باقی ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اگلی ملاقات تک خوش رہیں، چمکتے رہیں، اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں کیونکہ بے شک آپ کی محبت ہی ہمارا حوصلہ ہے۔ اور نیک تمناؤں کے ساتھ اللہ پاک آپ کا نگہبان ہو، آمین یا رب العالمین۔